बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद उस्मान एक नई वीडियो के साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब, मौसम सरमा की पहली बर्फ़बारी हो चुकी है जर्मनी के तकरीबन ज़्यादातर इलाक़ों में, और काफ़ी खूबसूरत माहौल बन चुका है। लेकिन इसके साथ साथ मौसम सरमा की शिद्दत भी इख्तियार कर चुकी है, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है। जिसकी बुनियादी वजह है कि तो ये है कि यहाँ पे गैस की जो है वो, क्योंकि एक मेन पाइपलाइन जो है वो आती थी रूस से, जो कि बंद कर दी गई है कुछ यूक्रेन वाले मामले पे, और कुछ जो है वो एक कहते हैं उस तबाह भी कर दी गई थी। जिसकी वजह से ये वाली सर्दियों में एक तो बहुत ज़्यादा गैस और बिजली वगैरह काफ़ी महंगी हो रही है, और इस वजह से लोगों को बहुत परेशानी और मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा जो है वो सर्दियाँ वैसे भी खूबसूरत होती हैं, लेकिन सर्दियों में यहाँ पे सर्दी काफ़ी पड़ती है। जर्मनी के अंदर जो लोग नए आते हैं उनके जो दरपेश मसाइल होते हैं और सबसे बड़े चैलेंजेस होते हैं, उसके बारे में आप लोगों से बात करूँगा। कि जो लोग नए आते हैं, चाहे वो वीज़ा लगवा के आते हैं, चाहे वो डंकी लगा के आते हैं, जो लोग आना चाहते हैं जर्मनी में, इटली से काफ़ी सारे दोस्त हज़रात या यूनान वगैरह से जो लोग ये सोच कर आते हैं कि जर्मनी के अंदर रहना आसान है और वहाँ पे क्या मेरे साथ पेश आएगा मामलात, ये सारे के सारे जो है वो इंशाल्लाह थोड़े कवर करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले तो आप कोई भी तरीके से आए हों, अगर वो वीज़ा है या फिर डंकी लगा के आए हों, इनमें से कोई भी अगर तरीके से आप जर्मनी आए हैं, तो सबसे पहले जर्मनी में आने वाले शख्स को दिमाग में ये होता है कि मैं यहाँ से पैसे कमाऊँगा काफ़ी सारे, क्योंकि एक जन्नत का या एक बहुत ही अच्छे मुल्क का दिमाग में इमेज बना के आता है। लेकिन जहाँ पे यहाँ पैसा कमाया जाता है, वहाँ पे उसके साथ साथ उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी हैं, मसाइल भी हैं बहुत सारे। तो सबसे पहला मसला जो है वो यहाँ की ज़ुबान का होता है। जब यहाँ पे नया बंदा आता है, अगर बंदा पढ़ा लिखा ना हो, उसके लिए तो मज़ीद मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि वो ज़ुबान जो है सीखना और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है उसके लिए। लेकिन जो स्टूडेंट हज़रात होते हैं, उनके लिए भी हम लोगों के दरमियान एक थोड़ी मिथ है कि भाई जर्मन ज़ुबान जो है वो इंग्लिश की तरह है। लेकिन ये कहीं पे भी इंग्लिश की तरह नहीं है, बल्कि इंग्लिश से बिल्कुल ही टूटी-फूटी है। ये इसका इंग्लिश का और जर्मन ज़ुबान का एक दूसरे से इतना ही फ़ासला है जितना उर्दू और पश्तो ज़ुबान का। पश्तो ज़ुबान फिर बंदे को समझ आ जाती है, लेकिन जर्मन ज़ुबान समझने के लिए बंदे को काफ़ी लंबा अरसा दरकार होता है। तो सबसे पहला चैलेंज होता है जर्मन ज़ुबान सीखना। अब 2 किस्म की जर्मन ज़ुबान होती है, एक तो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की और एक होती है किताबी। जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल की है, उसमें बंदा जल्दी यानी कि 6 महीने 8 महीने अगर जर्मन लोगों के दरमियान काम करे, या फिर उनमें आना जाना उठना बैठना करे, या फिर अपने घर का माहौल ऐसा बनाए जिसमें वो जर्मन ज़ुबान सीखे। कुछ एप्लीकेशंस हैं, ट्रांसलेटर है, इसके अलावा यूट्यूब से बंदे को मदद मिल सकती है। तो ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करके बंदा रोज़मर्रा का जो गुज़ारा होता है वो कर सकता है। मगर उसके अलावा अगर आप कहें कि आप अबूर हासिल करना चाहें जर्मन ज़ुबान के अंदर, तो उसके लिए एक लंबा अरसा दरकार होता है, स्कूलिंग दरकार होती है, और लोगों में उठना बैठना और बड़ी ऊंचे लेवल की पढ़ाई दरकार होती है। तो जो लोग भी जर्मनी आना चाहते हैं, उनको पहले से दिमाग में बिठा के रखना चाहिए कि अगर वो कोई मुश्किल ज़ुबान सीखना नहीं चाहते, या इंटरेस्टेड नहीं है कि वो मुश्किल ज़ुबान सीखेंगे, तो उनके लिए ये बहुत बड़ा मसला होगा। वो यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। अगर ज़ुबान नहीं आती तो काम करना मिलना मुश्किल होता है। जो स्टूडेंट आते हैं उनको इंग्लिश की फिर भी मिल जाती हैं कुछ नौकरियाँ, लेकिन जो होते हैं नॉर्मल डंकी वाले, उनको तो जर्मन ज़ुबान के अलावा काम मिलता ही नहीं है। उसका फिर वो हाल ये निकालते हैं, कहीं पे डोनर पिज़्ज़ा पे पाकिस्तानी इंडियन वगैरह के किचन में काम करते रहते हैं, कुशे में काम करते रहते हैं। उनके बर्तन जो है वो मांजते रहते हैं, और सारी ज़िंदगी इसी तरह उनकी गुजर जाती है। लेकिन आखिरकार उनके हाथ कुछ नहीं आता। क्यों? क्योंकि वहाँ पे एक तो कमाई नहीं है, एक तो वो बाहर के कल्चर से अवेयर नहीं होते, उनकी तरफ ओपन नहीं होते। तो उससे उनको जर्मन ज़ुबान 10-10 साल लोग गुजार देते हैं यहाँ पे, लेकिन उनको ज़ुबान नहीं आती। तो जो भी नया आए, डंकी वाला भी आए या फिर कोई वीज़ा लगा के आए स्टूडेंट आए, उसको कोशिश करनी चाहिए जितना भी वो जर्मन लोगों के साथ इंटरेक्ट कर सकता है वो करे। बाज़ार में जाए, इंग्लिश बोलने से परहेज़ की जाए, ताकि क्योंकि जब आप इंग्लिश को मिक्स करने की कोशिश करते हैं जर्मन ज़ुबान के साथ, तो बहुत बड़ा मसला बन जाता है बाद में। दूसरे नंबर पे यहाँ का मसला है मौसम का। मौसम ये यहाँ पे बहुत सख्त है। जर्मनी में सर्दियाँ इतनी शदीद पड़ती हैं कि आपकी सोच है। अभी भी -7 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पे चल रहा है, और बर्फ़बारी भी हो चुकी है।
یہ تقریباً 1-1.5 مہینے تک کم سے کم یہاں پہ برف باری تقریباً پورے جرمنی میں ہوگی، کہیں پہ زیادہ کہیں پہ کم، پہاڑی علاقوں میں زیادہ ہوگی تو وہاں پہ ٹھنڈ بھی زیادہ ہوگی، اور وہاں پہ روزمرہ کے مسائل مطلب کام کاج کرنا، کام پہ جانا واپس آنا، تو یہ بہت بڑے بڑے مسائل ہیں۔ کیونکہ آج آپ کے سامنے میں ابھی سائیکل پہ تھا تو یقین کرے مجھے تقریباً 10 منٹ جو ہے وہ سائیکل پہ بڑی مشکل سے میرے ہاتھ جو ہے وہ بالکل جم چکے تھے، اور اس لیے موسم کی شدت برداشت کرنے کے بارے میں آپ نے سوچ کے آنا ہے۔ اس کے مقابلے میں اٹلی کا جو موسم ہے وہ کافی پاکستان سے ملتا جلتا ہے۔ پاکستان میں جس طرح شدید گرمی اور شدید سردی پڑتی ہے، سیم اس طرح کا موسم ہے اٹلی کا، اور یونان کا بھی تقریباً وہی پاکستانی موسم ہے۔ تھوڑا سا وہ فرق ہو سکتا ہے کہ گرمیوں میں تھوڑی کم گرمی پڑتی ہے اور سردیوں میں تھوڑی زیادہ سردی پڑتی ہے، باقی تقریباً پاکستان جیسا ہے ماحول، اور وہاں پہ جو لوگ ہیں پاکستانی سوسائٹی ہے وہ بھی ایک دوسرے کو کافی مدد کرتے ہیں۔ جرمنی کے اندر یہ نہیں ہے۔ تیسرا مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ بندے کو یہاں پہ سوسائٹی بالکل مدد نہیں کرتی۔ پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ ایک دوسرے سے بالکل دور دور رہتے ہیں، ایک دوسرے کو زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ بھائی بندے کو اپنے گھر تک جو ہے ایکسیس نہ دی جائے۔ ملنا ہوتا ہے اگر تو وہ بھی کسی ہوٹل وغیرہ پہ، کسی ریسٹورانٹ پہ بیٹھ کے وہاں پہ بندے کو جو ہے وہ کھانا وغیرہ کھلائیں گے، 10 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ کام دیں گے، کام کی بات کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے گھر تک بہت کم ایکسیس دی جاتی ہے۔ تو جو لوگ یونان میں ہوتے ہیں وہاں پہ تو ڈیرا سسٹم ہوتا ہے، لوگ شام کے ٹائم پہ اپنے سارے کام چھوڑ کے 10 ایک گھر سے جاتے ہیں، دوسرے گھر میں ختم شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں، کہیں پہ جا کے وہ اکٹھا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، پارٹی کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یونان اور جرمنی کے ماحول میں اتنا بڑا ڈفرینس ہے کہ جو لوگ جرمنی میں یہ سوچ کر آتے ہیں جی میرا کوئی دوست وہاں پہ ہوگا اور وہاں پہ میرے کام آ جائے گا، تو یہ ایک میرے خیال میں بہت ہی خوش قسمت انسان ہوگا جس کو جرمنی کے اندر کوئی ایسا دوست مل جائے جو اس کے کام آ سکے۔ تو یہ پکی آپ نے ذہن میں بات رکھنی ہے، چاہے وہ آپ اسٹوڈنٹ ہیں، چاہے وہ ڈنکی والے ہیں، یہاں پہ سگا بھائی بھی، اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ وہ کام کیوں نہیں آ سکتا ہے، اس لیے کہ زیادہ تر یہاں پہ جو لڑکے آئے ہوئے ہیں وہ پرانے ہیں، وہ یہاں پہ کسی نہ کسی لڑکی کے پلو کے ساتھ باندھے ہوئے ہیں۔ تو پلو کے ساتھ ایسے باندھے ہوئے ہیں کہ پاکستانی لڑکوں کی ویسے ہی پہلے سے فطرت ہے کہ رن مزور ہوتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جب ان کو گوری مل جاتی ہے تو یہ جرمن لڑکیوں کی عادت ہے کہ جو پاکستانی مل جاتا ہے اس کو پھر وہ جانے نہیں دیتی، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے ایسی لڑکیاں ان کے متھے لگتی ہیں یا کام میں آتی ہیں زیادہ تر کے، جو یا تو کام نہیں کرتی، ان کو کوئی یہاں پہ جرمن منہ نہیں لگاتا، اوور سائز ہوتی ہیں، موٹی ہوتی ہیں، کام کسی کا نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے وہ پھر پاکستانیوں کے ہاتھ لگ جاتی ہیں، اور پاکستانیوں کو پھر وہ بالکل وہ کیا کہتے ہیں ہم نے چوس کے پی جاتی ہیں، پیسے کے لحاظ سے، ہر قسم کے لحاظ سے۔ جو پرانے لڑکے ہوتے ہیں وہ اس طرح اپنی بیویوں کے مجبور ہوتے ہیں، بیویوں کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں، کسی کو بلا نہیں سکتے اپنے گھر پہ، اس سوسائٹی میں ان کو رہنا ہوتا ہے، اور وہ پریشان ہوتے ہیں اب کریں تو کیا کریں۔ تو یہ 3 مسائل ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے جو ہے زبان سے نہیں گھبرانا، دوسرے نمبر پہ آپ نے یہاں کے موسم سے نہیں گھبرانا، اور تیسرا آپ نے یہاں پہ کسی کا بھی سہارا لے کے نہیں آنا، چاہے وہ آپ کا سگا بھائی ہے۔ تو یہ 3 چیزیں اپنے دماغ میں رکھنی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دوسروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور آپ کو آسانی تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔